अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद है कि आप सब ने अभी तक सीरतुन नबी सिलसिले की 13 वीडियो जो अभी तक आ चुकी हैं वो सुन ली होंगी। और अगर आपने वो नहीं सुनी तो आप आज की वीडियो लाजमी देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के शुरू के 13 साल जो मक्का में गुजरे उन पर रोशनी डालेंगे और मुख्तसरन मुख्तसरन देख लेंगे कि कौन सी नबी में कौन सा वाकया पेश आया। नबूवत के पहले 3 सालों में बहुत ही कम लोग आप पर ईमान लाए थे। औरतों में हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा और आज़ाद और बालिग मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा आप पर ईमान लाए। बच्चों में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा और गुलामों में हजरत जैद बिन हारसा रजी अल्लाह ताला अन्हा सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। अल्लाह की तरफ से जब हुक्म हुआ कि अपने खानदान वालों को सबसे पहले इस्लाम की दावत दें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी हाशिम को दावत पर बुलाया और दीन की दावत दी जो उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दोबारा दावत पर बुलाया और फिर से कुरान पाक की आयत सुनाई, लेकिन उन्होंने फिर इनकार कर दिया। लेकिन उन सब में सिर्फ हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। उस वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र सिर्फ 6 साल थी। फिर आपने कोहे सफा पर भी चढ़ के लोगों को दीन की दावत दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन था कि जो लोग मुझे सादिक और अमीन मानते हैं वो मेरी बात पर यकीन भी करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको दीन की दावत दी तो अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐसे लफ्ज अदा किए कि जिस पर कुरान की आयत यानी कि सूरह लहब नाजिल हुई। वो अगले 10 साल तक इन आयात को सुनता रहा और इसकी तफसीर हम 30 पारा में कर चुके हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा की दावत पर हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हा ईमान लाए, जो कि अशरा मुबशरा में से भी हैं। गुलामों में हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत अबू वकीर रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत खबाब बिन अलारत रजी अल्लाह ताला अन्हा आप पर ईमान लाए। लौंडियां भी ईमान लाई और आले यासिर भी ईमान लाए। ईमान लाने वाले किसी भी फर्द को जुर्म जरूर सहना पड़ता था और जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से दिए हुए पैगाम को उनको बताते कि अभी सब्र करो और झेलो, क्योंकि अल्लाह का वादा तुमसे जन्नत का है। हजरत खबाब बिन अलारत रजी अल्लाह ताला अन्हा को दहकते अंगारों पर नंगी पीट करके लिटाया गया कि इस नए दीन से बाज आ जाओ। हजरत बिलाल हबशी को तपती हुई रेत पर लिटाकर उन पे भारी पत्थर रखा गया। आले यासिर पर जो जुल्म किए गए वो दोहराए नहीं जा सकते। उनके वालिद और वालदा को बुरे तरीके से जुल्म करके शहीद कर दिया गया। उनकी वालदा हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम की पहली शहीद खातून थी। इन सारे मजालिम का उन पर कोई भी असर ना हुआ और वो अपने नए दीन यानी कि दीन इस्लाम से पीछे हटने को हरगिज भी तैयार नहीं थे। इसी तरह बेहतरीन घरानों से ताल्लुक रखने वाले लोगों को भी जुल्मों सितम का निशाना बनाया गया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हा को उनके सगे चचा ने जुल्म करके नए दीन से फिरने को कहा। हजरत मौसब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर वालों ने उनके तन से कपड़े तक उतार लिए कि अपने अबाई दीन को छोड़ रहे हो तो अब माँ बाप की किसी चीज पर भी तुम्हारा कोई हक नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा को इतना मारा गया कि मुर्दा समझकर छोड़ दिया गया, लेकिन इन सब के ईमान इतने पुख्ता थे कि कोई भी इस दीन इस्लाम से पीछे ना हटा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हर तरह की अजियतें पहुंचाई गईं। उकबा बिन अबी मुईत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में चादर का फंदा डाला कि जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें उबल पड़ी। इसी तरह एक बार इसी शख्स ने अबू जहल के कहने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त सजदे की हालत में थे उनके ऊपर ऊंट की ओजरी रख दी जिससे आप उठ ना पा रहे थे। ये शुरू के 3 साल थे, यानी कि शुरू के 3.5 साल थे जिनके बाद मुसलमानों ने हिजरत हबशा की। ये 2 बार हुई, यानी कि पहली हिजरत हबशा में 12 मर्द और 4 औरतें थी जिसमें हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हा भी साथ गई थी। दूसरी हिजरत हबशा में 83 मर्द और 18 औरतें हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हा की क़ियादत में रवाना हुए। इतने ही लोग होंगे जो मक्का में रह गए थे, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5 साल की कमाई सिर्फ ये चंद लोग थे। 6 नबी को हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया।
7, 8 اور 9 ہجری میں ایسا واقعہ پیش آیا کہ جس میں مسلمانوں کو شدید اذیتیں پہنچائی گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے خاندان بنو ہاشم اور بنو مطلب کے ساتھ ایک گھاٹی میں محصور ہونا پڑا جو کہ بنو ہاشم کی ملکیت تھی، کیونکہ مشرکین نے ایک معاہدہ کیا تھا کہ اگر یہ دونوں خاندان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے حوالے نہیں کرتے، مشرکین کے حوالے نہیں کرتے، تو یہ لوگ ان کا بائیکاٹ کریں گے، اور اسی طرح کیا اور ایک عہد نامہ لکھا گیا اور کوئی بھی ان دونوں خاندانوں سے تعلق، اس عہد نامے میں لکھا گیا کہ کوئی بھی ان دونوں خاندانوں سے تعلق نہیں رکھے گا، ان سے کسی قسم کی کوئی بھی خرید و فروخت اور لین دین نہیں ہوگا، کوئی بھی شخص ان دونوں خاندانوں سے بول چال بھی نہیں کرے گا، اور بنو ہاشم کی طرف سے کبھی بھی صلح کی پیشکش قبول نہیں کی جائے گی۔ یہ عہد نامہ لکھ کر خانہ کعبہ میں لٹکا دیا گیا۔ اس معاشرتی اور معاشی بائیکاٹ کے نتیجے میں ان دونوں خاندانوں کو سخت مشکلات پیش آئیں، اور معاشی حالات اتنے مشکل ہو گئے تھے کہ درختوں کے پتے تک کھا کر گزارا کرنا پڑا۔ بنو ہاشم اور بنو مطلب کے مسلمان اور کافر سب طرح کے لوگ محصور ہوئے تھے۔ اس مشکل گھڑی میں جو لوگ ابھی ایمان نہیں لائے تھے ان کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریب سے جاننے کا موقع ملا۔ اس عہد نامے کو لکھنے کا صرف ایک ہی ریزن تھا کہ بنو ہاشم اور بنو مطلب خاندان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے مشرکین کے حوالے کر دیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاندان کی پوری سپورٹ حاصل تھی۔ جو لوگ مکہ میں تھے وہ بھی اس معاہدے کو دل سے نہ مانتے تھے، اس لیے ایک دن وہ سب کھڑے ہو گئے اور موتم بن عدی رضی اللہ تعالی عنہ معاہدے کو پھاڑنے کے لیے آگے بڑھے تو دیکھا کہ معاہدے کو دیمک چاٹ گئی تھی، سوائے اللہ کے نام کے اس معاہدے میں کچھ بھی باقی نہیں تھا۔ اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اس طرح یہ معاہدہ اپنے انجام کو پہنچ جائے گا، اور 10 نوی کو یہ سب لوگ یعنی کہ دونوں خاندانوں کو اس درہ اور گھاٹی سے نکال کر واپس مکہ لے آئے۔ 10 نوی ایسا سال تھا کہ جب حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اس جہان فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ ان کے اس دنیا سے چلے جانے والے سال کو عام الحزن قرار دیا گیا۔ ان دونوں کے دنیا سے جانے کے بعد مظالم کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا۔ مکہ کے کفار ان کی وفات کے بعد دلیر ہو گئے اور پھر ان سے مایوس ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے سرداروں کی طرف جانے کا ارادہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تھے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا درد ملا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کی کہ جو سلوک انہوں نے آپ کے ساتھ کیا ہے، اگر آپ حکم دیتے ہیں تو میں ان دونوں پہاڑوں کو اللہ کے حکم سے ان پر الٹ دوں، یہ صفحہ ہستی سے ہی مٹ جائیں گے۔ جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کرتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ ایسا نہ کرنا، امید کرتا ہوں کہ ان کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو تیری عبادت کریں گے۔ یہ حوصلہ اور ہمت اور صبر صرف کسی نبی میں ہی ہو سکتا ہے۔ وہاں سے واپسی پر جنات نے جب آپ کو قرآن کی تلاوت کرتے سنا تو وہ آپ کی بات آپس میں کرنے لگے کہ عالم بالا پر ہمارے جانے پر جو پابندی لگائی گئی ہے وہ ان کی وجہ سے ہی ہے، اور اس تبدیلی پر وہ کافی عرصے سے غور و فکر کر رہے تھے۔ تلاوت سن کر ان پر سچ کھل گیا اور وہ مسلمان ہو گئے اور واپس جا کر اپنی قوم میں بھی باقاعدہ اسلام کی تبلیغ کی۔ وہ جنات دین موسیٰ کے ماننے والے تھے، ان کا ذکر سورہ احقاف اور سورۃ الجن میں بھی آیا ہے۔ طائف سے جب واپس آنے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین مکہ سے ڈر تھا کہ وہ ان کو کبھی بھی مکہ میں نہیں جانے دیں گے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موتم بن عدی کو پیغام بھجوایا کہ وہ ان کو باحفاظت مکہ لے جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس احسان کو ہمیشہ یاد رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اسلام کا کام ابھی جاری تھا کہ واقعہ معراج ہوا۔ زیادہ تر کا کہنا ہے کہ واقعہ معراج نبوت کے 12ویں سال میں ہوا تھا۔ اس واقعے میں 2 چیزیں مسلمانوں کو گفٹ کی گئی، یعنی کہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات اور 5 نمازوں کا تحفہ۔ 11 نوی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح ہوا۔ ایک روایت کے مطابق یہ نکاح 10 نوی کو ہوئے۔ 11 نوی کو حج کے موقع پر آنے والے گروہ کے 6 صحابہ کے اسلام قبول کر کے واپس مدینہ جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی فکر ہوئی کہ نہ جانے وہ کس حال میں ہوں گے۔ جب بھی یہودیوں سے لڑائی ہو تو یہودی کہتے ہیں کہ جلد ہی ہمارا ایک نبی آئے گا جس کی وہ پیروی کریں گے اور اوس اور خزرج کے قبیلے کا قتل عام کریں گے۔ یہ بات یہودی کہا کرتے تھے مشرکین سے، اور مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ کہیں وہ ہم سے سبقت ہی نہ لے جائیں، اس لیے ہم آپ پر ان سے پہلے ایمان لاتے ہیں۔ 12 نبی کو بیعت عقبہ اولا ہوئی۔ اس سال کے آخر میں حج کے موقع پر آنے والے لوگوں میں آپ ان 6 صحابہ کو تلاش کرتے ہوئے
उकबा के मुकाम पर पहुंचे और वहां पर आपको तकरीबन कुल 12 लोग नजर आए, जिनमें वो 6 लोग भी मौजूद थे जो कि पहले मदीना पहुंचे थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत ली और हजरत मौसब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हा को बतौर इमाम उनके साथ मदीना रवाना किया गया। नबूवत के 13वें साल मौसम हज में 73 मर्द और औरतें हज के लिए मक्का मुकरमा आए। खुफिया तौर पर उकबा के मुकाम पर इस्लाम कबूल किया। इस बैत को बैत उकबा सानिया कहा जाता है। इस बैत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना आने की दावत भी दी गई। बैत उकबा सानिया का पता जब कुरैश को चला तो उनके मुजालिम में मजीद तेजी आ गई। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मक्का से मदीना हिजरत करने की इजाजत दे दी। खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मक्का ही में मौजूद थे और आपके साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा अपने अहलो अयाल के साथ मौजूद थे। दारुल नदवा में मुशरकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का मंसूबा बनाया क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि मुसलमान मक्का से हिजरत करके मदीना जाकर अपनी बेहतरीन जिंदगी गुजारें और अमन के साथ रहें। जब उनकी सब कोशिशें नाकाम हो गई जो उन्होंने मुसलमानों को रोकने के लिए की थी, तो अबू जहल के मशवरे पर तय पाया कि कुरैश के हर खानदान से एक एक आली नस्ल में नौजवान मुंतखब किया जाए, उनको तेज तलवारें दी जाए और वो सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक साथ हमला कर दे और नौज बिल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दे। इसका जिक्र सूरह अनफाल की आयत नंबर 23 में भी हुआ है। इस वाक़े के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से हिजरत की। ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के 13 साल का खुलासा। बहुत से वाक़यात ऐसे हैं जिनका जिक्र सिर्फ मुख्तसरन हमने किया है, लेकिन तफसीली वीडियोस में इन सब वाक़यात को बयान किया गया है। वाक़यात की लिस्ट सीरतुन नबी की प्लेलिस्ट में मौजूद है। अभी बस इतना ही, जल्द मिलेंगे सीरतुन नबी सीरीज की 15 वीडियो के साथ। अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए और हमसे राजी हो। आमीन सुमा आमीन।